ये सैमन माल चकवाल का तरक्याती सेमिनार बराए चकवाल ने बड़ी भरपूर पज़ीराई हासिल किया और पूरे दुनिया में ये ग्रेटर चकवाल और अजीम और खुशहाल चकवाल की ये बुनियाद ये सैमन माल चकवाल के ज़रिए जो रखी गई है। और ये सेमिनार में बड़ी पुरमगज़ गुफ्तगू हुई है और ये इसमें बिल्कुल वाज़ह तौर पर ये सामने आ गया है कि 2025 तक ये सारा ये यूनिवर्सिटी ऑफ चकवाल भी अगले साल 24 को फंक्शनल हो रही है, तो 25 को ये अजीम मनसूबा जो है ना ये तकमील को पहुंच रहा है। तो बहरहाल ये 15 मंजिला ये टावर जिसमें 4 स्टार होटल भी मौजूद है और बिल्कुल हैरत अंगेज़ मनसूबा है ये, और बड़ी भरपूर पज़ीराई अहले चकवाल ने इस मनसूबे को दी और ख़ुसूसी तौर पर जो बैरून मुल्क जो चकवाली मुकीम है उन्होंने इस मनसूबे को पज़ीराई दी है। तो बहरहाल ये 2024 में ये 3 फ्लोर इसके बताया जा रहा है कि ये फंक्शनल हो जाएंगे। तो इसका मतलब ये है कि ये एक नया चकवाल जो है ना शहर एक नया माशी मतलब एक इनकलाब जो है इधर बर्पा होने जा रहा है। तो ये चकवाल चैम्बर ऑफ कॉमर्स के बानी कादी मोहम्मद अकबर जो हमेशा चकवाल की तरक्की और खुशहाली के लिए हमा वक्त कुशां हैं, तो ये सेमिनार में उन्होंने जो पुरमगज़ गुफ्तगू की है ये ज़रा मुलाहिज़ा करें। अल्लाहु अकबर, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हस्ब रवायत J7 मॉल चकवाल शहर में मुख्तलिफ प्रोग्राम करते रहते हैं, जिसके रुए रवां कर्नल जमशेद साहब होते हैं। और ख़ासकर इल्म व अदब की बुनियाद रखना, ये जो मुशायरा है ना, लाहौर की मशहूरी में, लाहौर की तरक्की में उन लोगों का बहुत किरदार है जिन्होंने अपने वक्त के अंदर वहाँ इल्म व अदब की बुनियाद रखी और लाहौर को लाहौर बनाया। जितने ये प्रोग्राम होंगे इससे शऊर पैदा होता है, इंसान की मालूमात में इजाफा होता है। तो मैं कर्नल साहब और उनकी तमाम टीम को पाकिस्तान के हवाले से और चकवाल शहर की तरक्की के हवाले से एक ये बेहतरीन कोशिश है जो इन्होंने की है, मैं इसको खराज तहसीन पेश करता हूँ। और लंबी बात नहीं करूँगा, 2-3 बातें करके मुझे अल्लाह रसूल के बाद पहली मोहब्बत मेरी पाकिस्तान है और दूसरा जो दिल धड़कता है वो ज़िला चकवाल के इधर। मेरी ख्वाहिश है, मैं चाहता हूँ कि चकवाल बहुत तरक्की करे। हम कैपिटल इस्लामाबाद से 1 घंटे की ड्राइव पे बैठे हैं। लास्ट ईयर हमारे फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान के इलेक्शन थे, तो मैं भी उसमें वाइस प्रेसिडेंट का कैंडिडेट था। ज़ाहिर उसमें पंजाब के सारे वोट लेने थे, मुझे हर ज़िले में मुझे जाना था, तो सारे ज़िलों में गया। ये बात इसलिए कर रहा हूँ कि जब मैं डिस्ट्रिक्ट गया वहाँ ज़ाहिर है वो चैम्बर की जितनी भी शख्सियात होती हैं, बिज़नेस कम्युनिटी होती है, वहाँ आपका बैठना, उनके साथ टाइम गुजारना, तो उस इलाके की आपको एक शनाख्त मिलती है, मालूमात मिलती है। जब इलेक्शन ख़त्म हुआ, अल्लाह ने मुझे कामयाबी भी अता की, तो मैं एक एनालिसिस किया, जो मैं दोस्तों से अक्सर ये बात करता हूँ और दुख से करता हूँ कि पूरे पंजाब में सबसे पीछे मैंने चकवाल को पाया है। कारोबारी लिहाज से पीछे, सियासी लिहाज से पीछे, हर लिहाज से हम पूरे पंजाब में आखिरी नंबर पे हैं। तो हमें आखिरी नंबर से पहले नंबर की तरफ चकवाल को लेके जाना है।
جب ہمیں لے کے جانا ہے تو اس کی باتوں سے نہیں جاتا جی، باتوں سے نہیں جاتا، عمل سے جاتا. ٹھیک ہے. شاید آج لوگ اس چیز کی اہمیت نہ جانیں. یہ چکوال یونیورسٹی بنی ہے، لیکن آج سے 10 سال بعد، 5 سال بعد، 20 سال بعد یہ یونیورسٹی چکوال کی ایک شناخت بھی بنے گی، اور یہیں سے ہمارے بچے اور بچیاں آگے بڑھیں گے. یہ جو تعلیم ہے نا، اس کا کوئی متبادل نہیں ہے. اور خاص کر نانی صاحب نے جو کہا ہے کہ آثار قدیمہ سے تو چکوال بھرا ہوا ہے. اس کی تاریخ پر اکثر بابر سلیم صاحب بولتے رہتے ہیں اور بات کرتے رہتے ہیں. میں اب بھی کہتا ہوں کہ بابر سلیم صاحب اس مسئلے میں جو آثار قدیمہ ہے، بن خاتون کے، انہوں نے بہت اس کو اہمیت دی، انٹرنیشنل اس کو اہمیت دی. اور بہت اچھی بات ہے کہ آپ بہن ہماری، اگر آپ نے اس بات کو کیا تو یہ بھی چکوال کی ترقی میں اہم چیز کردار ادا کرے گی. صرف چکوال چیمبر کی طرف سے میں آپ کو پورا یقین دانی کراتا ہوں کہ اس مسئلے میں آپ کو کوئی بھی پرابلم بلا جھجک آپ ہم سے تعلق بنائیں. تعلق سے مراد یہ کہ رابطہ رکھیں. ہم آپ کو فل سپورٹ کریں. چکوال کی ترقی میں مجھے معلوم ہے کہ اس کا کیا کردار ہوگا. آثار قدیموں میں تو ہم سمجھتے نہیں ہے نا. اگر سمجھ آ جائے تو لوگ دور دور سے آنے کے لیے تیار ہوتے ہیں. ہمیں تو اس چیز کی اہمیت کا نہیں پتہ ہے. یہاں 6000 سال پرانا کنواں بھی چکوال میں موجود ہے، بھرپور کے پاس. ہمارے ایک دوست ہیں چودھری یاسین صاحب، انہوں نے اس پہ بہت کام کیا ہے، بہت کام کیا. ٹھیک ہے. بابر سلیم ہے، چودھری یاسین صاحب ہیں، چیمبر ہے. تو یہ آپ کی ایک ٹیم ہے. یہ میں نے ابتدا میں اس لیے بات کی، میں بھول جاتا ہوں سچی بات جو ہے. میں نے کہا یہ بات میں پہلے کر دوں، پھر شاید میں بھول جاؤں. جیسے میں بھول گیا اپنے بھائی راجہ مجاہد بھائی ہمارا، اس کا نام نہیں لیا. وہ ہمارے لیے انتہائی قابل احترام ہے، قابل عزت ہے. ہمارے صحافت کے یہ جو روشن ستارے بیٹھے ہوئے ہیں، جن میں مین چیئرمین پریس کلب ہے، یا باقی جتنے بھی دوست ہمارے بیٹھے ہیں، خالد مرزا صاحب ہیں. اب میں آتا ہوں اصل بات کی طرف. بہت اچھی بات ہے جے ساون پلازا جو ہے، میری ویسے بھی کرنل صاحب سے اس ٹاپک پہ کئی دفعہ بات ہوئی ہے. آپ سے بات کر رہا ہوں، آپ کے سامنے ان سے بات کر رہا ہوں. پلازا بھی بن جائے گا، گارنٹیڈ ہے، 100% بنے گا انشاءاللہ. جو اس کے آرگنائزر ہیں، اونر ہیں، آئی نو کہ وہ بہت اچھے لوگ ہیں، پروفیشنل لوگ ہیں. وہ بنائیں گے، اپنے لیے بنائیں گے. لیکن ان کی توجہ میں ایک طرف دلانا چاہتا ہوں. چکوال میں کون آئے گا؟ چکوال کی کیپیسٹی سے یہ پروجیکٹ بڑا ہے، چکوال کی کیپیسٹی چھوٹی ہے. اب اس کیپیسٹی کو بڑا کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا پڑے گا تاکہ لوگ آئیں؟ لاہور شہر ہے نا، پورا پاکستان وہاں آتا ہے، بالخصوص سارا پنجاب وہاں آتا ہے. اسلام آباد ہے، پاکستان آتا ہے. پنڈی آتا ہے. وہ پنڈی ڈیولپ ہوا کیپٹل ہونے کی وجہ سے. اسلام آباد سے پتہ ہے آپ کو پہلے پنڈی تھا، یا GHQ کی وجہ سے. ٹھیک ہے. چکوال میں کیا پڑا ہے؟ کیوں لوگ آئیں گے؟ یہ پہلا سوال ہے. اس سوال پہ ہمیں غور بھی کرنا پڑے گا، سوچنا بھی پڑے گا کہ لوگوں کو یہاں لانے کے لیے ہمیں کچھ کرنا پڑے. جسٹ لائک یونیورسٹی ہے. اب مجھے ایگزیکٹ نمبر نہیں پتا کہ کتنے یہاں اسٹوڈنٹس ہیں، لیکن کل آنے والے وقت میں یہ 10,000 20,000 30,000 ہو جائیں گے. تو یہ بھی جو ہے نا ایک ذریعہ بن گیا چکوال میں
लोगों को आने का, इनके वालिदैन आएंगे, भाई आएंगे, वो बच्चियां आएंगी, वो बच्चे आएंगे, ये एक बड़ा सोर्स बन गया चकवाल का। तो ज़ाहिर इतनी कैपेसिटी के लोग बच्चे जब आएंगे तो ये इन्होंने जो भी अपनी ज़रूरियाती ज़िंदगी की ख़रीदारी करनी है तो चकवाल से करनी है ना। 3 चीज़ें फोकस है मेरे लिए, और मैं बिलखसूस करन जमशेद साहब और J7 के लोगों को मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने अपने इस प्रोजेक्ट को इंतहाई कामयाब बनाना है तो आपको इस तरफ तवज्जो देनी हो। बिल्डिंग बन जाती है, उसके लिए बंदे भी चाहिए, दुकान बन जाती है, उसके लिए गाहक भी चाहिए। गाहक नहीं होगा तो क्या होगा? कुछ भी नहीं होगा। नंबर 1, हम चकवाल चैम्बर पिछले काफ़ी टाइम से हम कोशिश कर रहे हैं कि सनती जोन नीलादुल्ला के मकाम पर बने, तो हमने उसको पूरी वर्किंग की है। उस वर्किंग के नतीजे में हमारा ख्याल है, ख्याल नहीं बल्कि यकीन है कि तकरीबन 15 से 20,000 लोगों को रोजगार मिलेगा। अब जो 20,000 बंदे वहां रोजगार करेंगे, आमदोरफ्त होगी, तो उससे आपके अर्निंग होगी। और ये जो चीजें हैं ना, ये ऐसे प्रोजेक्ट जो है ना शहर की शान होते हैं, आन होते हैं, ठीक है, लेकिन इनकी चहल पहल न होगी तो फिर नुकसान होता है। दूसरा, चकवाल टूरिज्म से भरा हुआ है। हम काम कर रहे हैं टूरिज्म पर, चकवाल चैम्बर टूरिज्म पे काम कर रहा है। उस पे हमारे बहुत सारे मतलब टारगेट हैं। अल्लाह का शुक्र है कि उस पे हम बहुत जल्द और भी जो टूरिज्म है उस पे, मतलब हमें पता ही नहीं है चकवाल वालों को कि टूरिज्म की अहमियत क्या है। टूरिज्म की आमदन से मुल्क चलते हैं, मुल्क चलते हैं, उनका बजट टूरिज्म पे बेस करता है। तो हम इतने रिच हैं टूरिज्म के हवाले से, लेकिन हमारे लोगों को पता ही नहीं। मार्केटिंग का वक्त है, हमें उसकी मार्केटिंग को बेहतर करना पड़ेगा, लोगों को बताना पड़ेगा। हमारी गफलत है, हम लोगों तक इसकी अहमियत नहीं पहुंचा सकते। और लास्ट तीसरे नंबर पे तकरीबन ये जितने डैम्स हैं ना, मैं आगे बाबर साहब से भी करता रहता हूँ, ये भी बहुत इसमें इन्वॉल्व होते हैं, कोशिश करते हैं कि लोगों तक ये पैगाम पहुंचे। मेरे तो 3 ही मतलब है टारगेट है। चकवाल के जितने कोई 34-35 डैम, उनसे तकरीबन 1 लाख एकड़ रकबा काश्त सैराब होता है, ठीक है। हमारा जो चकवाल है ना, इसका जो जिम्मेदार है उसका टोटल जो जमीन है वो 10 कनाल, 20 कनाल, 50 कनाल से छोटा जिम्मेदार है, छोटा जिम्मेदार है, ठीक है। अगर धरावी डैम से सिर्फ 8,000 कनाल रकबा काश्त होता है, 8,000 एकड़, कनाल नहीं 8,000 एकड़। तो मैं उस पे ये इस पे जो हमारी स्टडी है, देखिए 1-2 एकड़ के जिम्मेदार के जमीन को अगर पानी मिल जाए ना तो वो खुशहाल हो जाता है। मेरा जो खुशहाली का तस्वर है वो ये है कि वो शख्स अपने बच्चों को तालीम दे सके, अपनी बेटियों को बाइज्जत रुखसत कर सके, वो खुशहाल है। इसके जायद जो चीजें हैं, आप रंग क्रूजर ले लें, गाड़ी ले लें, ये फालतू चीजें हैं। खुशहाली यहां तक शुरू होती है, ठीक है। तो इस पे भी हमें काम करना पड़ेगा। हमें अपने किसान को खुशहाल करने के लिए ये डैम जो झीलें बनी हुई हैं, इसको काबिल अमल नहीं है, ये काश्त को नहीं है, पानी हम पाया लेकिन साथ वाला जिम्मेदार बेचारा बैठा है। 3 चीजों पे हमें काम करना होगा। मेरी स्पेशल रिक्वेस्ट है कर्नल साहब से, आपके ग्रुप से, J7 के जितने भी चेयरमैन हैं प्लस उनके डायरेक्टर्स हैं, आप इस पे काम करें। ये प्लाजा
ان چیزوں کا اگر یہ بک بھی جائے گا، یہ نہیں ہے، مجھے پورا یقین ہے کہ بک جائے گا، لیکن چلانا ہے اس کو۔ آپ کہتے ہیں برانڈ ہم اتنے لے آئے ہیں، او بھائی برانڈ لے آئے تو گاہک بھی لے کے آئے نا، گاہک تو آئے گا اس طریقے سے۔ تو میں تو کہتا ہوں جو پروجیکٹ کی جتنی کاسٹ ہے اس کا کم از کم 10% آپ اس پہ کام کریں، اس کو کامیاب ہی آپ نے کرنا ہے۔ یہ برانڈ چلیں گے تو یہ بیچنا ایک کام ہے، لیکن اس کو چلانا دوسرا کام۔ تو اس لیے میری بات ختم ہو گئی ہے۔ میں آخر میں پھر یہی ان سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ لوگ شہر کی ترقی چاہتے ہیں تو ہم مل کر ان چیزوں پہ غور کریں، ان چیزوں پہ مل کے غور کریں۔ اور آخر میں پھر اپنی محترم بہن بیٹھی ہیں یونیورسٹی کی جو پروفیسر ہیں، آثار قدیمہ بہت بڑا سبجیکٹ ہے، چھوٹا سبجیکٹ نہیں، ٹھیک ہے، جو جانتے ہیں ان کے لیے تو بہت بڑا پروجیکٹ ہے، ٹھیک ہے۔ اور ہم چاہتے ہیں، اس سے پہلے بابر سلیم نے بڑی محنت کی ہے، آثار قدیمہ کے عنوان پر، موضوع پر لکھا ہے، لوگوں کو وزٹ کرایا ہے، فارنرز آئے ہیں یہاں پہ، لیکن اس طریقے سے ہم مارکیٹنگ نہیں کر سکے جیسے ہمیں کرنی چاہیے تھی۔ تو ویلکم، جب مجھے انہوں نے بتایا اپنی سپیچ میں کہ آپ اس پہ کام کر رہی ہیں، تو مجھے سچی بات یہ ہے کہ بہت دلی خوشی ہوئی ہے، بہت دلی خوشی ہوئی۔ اللہ تعالیٰ پاکستان انتہائی مشکل دور میں سے گزر رہا ہے، ہر آدمی پریشان ہے۔ میری 73 سال عمر میں نے پہلی دفعہ دیکھا ہے کہ لوگ، میں بھی اس میں شامل ہوں، کہ کل کیا ہوگا کسی کو کوئی پتہ نہیں۔ اور اپنی نوجوان نسل سے شرمندہ بھی ہوں، ہم ان کو کیا دے کے جا رہے ہیں، ہم ان کو کیا دے کے جا رہے ہیں، یہ کل کیا کریں گے، ٹھیک ہے۔ اس وقت ملک جس سٹیج پہ کھڑا ہے، بہت فاصلے بن گئے ہیں ایک دوسرے کے درمیان۔ تو میرے تمام سٹیک ہولڈرز جتنے بھی ہیں، اس میں آرمی ہیں، اس میں پولیٹیشین ہیں، اس میں ادارے ہیں، سب سے کہ خدا را آپ جتنے معزز بنے ہیں تو اس ملک کی وجہ سے معزز بنے، آپ کے اور عوام کے فاصلے بہت بڑھ گئے، ان کو کم۔ یہ اللہ نے ہمیں تحفہ دیا ہے۔ مجھے باہر بہت جانے کا اتفاق ہوا ہے 25-30 کنٹریز میں۔ میں یہ نہیں کہ ملک میرا ہے، میری فیملی، بھائی بہنیں سارے امریکہ میں رہتے ہیں، مجھے کبھی اچھا نہیں لگا۔ میں یہ کوئی ایسی بات نہیں کر رہا، مجھے یہ پاکستان جیسا کوئی ملک نہیں، پاکستان جیسا کوئی ملک نہیں ہے۔ خدا را اس کو بچا لے۔ ہمیں کوئی دشمن نقصان نہیں پہنچا سکتا، ہم اپنے دشمن خود ہیں۔ ہمیں کیا نقصان کوئی پہنچائے گا، اس کو ضرورت ہی نہیں ہمیں نقصان پہنچانے کی، کیونکہ ہم اپنے ملک کے خود دشمن ہیں۔ واحد ملک کے باشندے ہیں جو اپنے ملک کو برا کہتے ہیں۔ جائے نا دنیا میں کسی سے بات کریں، وہ کبھی اپنے ملک کو برا نہیں کہے گا۔ ہمارا ہر بندہ ملک کو برا کہے گا۔ خدا کے لیے ایسا نہ کریں۔ اور جو مقتدر حلقے ہیں ان سے بھی میری گزارش ہے کہ ایسا کام کریں جس میں فاصلے کا ہو۔ فوج ہمارا ایک ایسا ادارہ ہے جو پاکستان اور فوج لازم ملزوم ہے۔ جن ملکوں کی فوج کمزور ہو جاتی ہے وہ ملک ختم ہو جاتے، وہ ملک آباد نہیں رہتے۔ لیکن ہمیں اپنے رویوں پہ غور کرنا ہوگا، فوج کو بھی کرنا ہوگا، پالیٹیشین کو بھی کرنا ہوگا، جھانکنا پڑے گا اپنے گریبان میں، اور اپنے ذات سے اوپر ہو کے ہمیں سوچنا پڑے گا۔ بہت مہربانی، اللہ